अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। आज इतवार है और छुट्टी का दिन है। 8 नवंबर है, तो घर में छुट्टी मना रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। मौसम भी बहुत अच्छा है। तो अभी जो ख़बर आपके साथ शेयर करनी है ना, वो ये है कि इस इमरानी हुकूमत ने आज फिर एक FIR नून लीग के ख़िलाफ़ कर दी है। बड़े अफसोस की बात है, यकीन करें बड़े दुख की बात है। इतनी FIR'ें और इतने जो है ना जुल्म किसी भी डिक्टेटर हुकूमत में भी इतने ज़्यादा नहीं हुए जितने ये इमरान ख़ान इस वक्त कर रहे हैं। ये FIR क्या है? कल आपको पता है कि एक FIR उन्होंने ख्वाजा इमरान नज़ीर जो MP हैं नून लीग के, और ये लाहौर के उनके पास ओहदा है और वो बहुत एक्टिव है। कोई जितने भी नून लीग के प्रोग्राम होते हैं, ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब उनको पकड़ लिया है कि तुम्हारी गाड़ी मशकूक है जी, तुम्हारी गाड़ी मशकूक है। और पकड़ के तो फैसल थाने में से लेके तो उसको ले गए चुंग, और वहाँ पे उन्होंने एक उनकी FIR जो मरीम नवाज़ वाली उन्होंने काटी थी, वो 11 अगस्त को, जो जब मरीम नवाज़ की बुलेट प्रूफ गाड़ी के भी शीशे तोड़ दिए थे, क्योंकि वो एक किस्म का कत्ल करना चाह रहे थे। मरीम नवाज़ साहबा ने ख़ुद भी कहा था, ठीक है ना जी। तो उसमें फिर अब उनको भी गिरफ़्तार कर लिया, उनकी गाड़ी भी पकड़ ली। तो कल उनको मिलने के लिए ये अताउल्ला तारड़ साहब, रफ़ाकत डोगर साहब और ये लोग जो है हमारे वकील हैं रफ़ाकत डोगर साहब, वो और दूसरे जो है जितने भी ये उज़्मा बुखारी और काफ़ी लेडीज़ का नाम है जिसका इमरान ख़ान कल कह रहा था हम बड़ा एहतराम करते हैं। और एहतराम उसने किया है अमीन गंदापुरी ने ना। ये पूरी पार्टी गंदापुरी की पार्टी है, कसम से। ये मैं आपको सही बता रहा हूँ, जो गंद इन्होंने घोला है ना। अभी आज सुबह मैंने वीडियो बनाई है कि वो बाइडन क्या कर रहा है, जो अमेरिका का सदर बना है। हमारा कुछ नहीं लगता। नवाज़ शरीफ साहब ने भी उसको मुबारकबाद दी है। वो कह रहा है कि मैं कौम को तकसीम नहीं होने दूँगा, मैं कौम के अंदर नफ़रत नहीं पैदा करूँगा। जो इंतखाब के दौरान जो जलसे जुलूस और एक दूसरे के ख़िलाफ़ बातें हुई हैं, वो भी अब ख़त्म करवा दूँगा। इतनी अच्छी बात की है। और हमारा वज़ीर आज़म है कि रोज़ तकसीम वाली बात करता है, रोज़ नफ़रत वाली बात करता है, रोज़ झगड़े वाली बात करता है। ये होता है जी। अभी बल्कि मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने मुझे फ़ोन किया है कि वो मोहम्मद ख़ान साहब हैं अमेरिका से, उन्होंने मुझे फ़ोन किया। उन्होंने कहा जी देखें, शुक्र है ट्रम्प से हमारी जान छूटी है। ये एक किस्म का अल्लाह का अज़ाब बना हुआ था लोगों के लिए, सारी इंसानियत के लिए, क्योंकि ज़ाहिर है वो एक बड़ा मुल्क है, उसको देख के सारा कुछ होता है। तो उसने बल्कि 3-4 नाम बताए मेरे दोस्त ने, मैंने भी पहले अपनी वीडियो में ये नाम किए थे। उन्होंने कहा जी ये 3-4 बंदे हैं जो इस वक्त इंसानियत के ऊपर जो है ना अज़ाब बने हुए हैं। कौन कौन से? एक ट्रम्प, उससे जान छूट गई है। एक मोदी, एक इमरान ख़ान, एक ये जो फ्रांस का मैक्रोन है, ये लोग जो हैं ये इंसानियत के लिए अज़ाब बने हुए हैं। और ये इंशाअल्लाह ताला ये ट्रम्प उसकी इब्तिदा हो गई है, वो गया, इनसे भी जान छूट जाएगी, जल्दी जान छूट जाएगी। तो बात ये मैं कह रहा था कि उज़्मा बुखारी और अताउल्ला तारड़ और इन सारे लोगों को, जिनमें अक्सरियत औरतों की है, एक नई FIR काट दी है आज। ये FIR मुझे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो पंजाब के सदर हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं, राना ज़फ़र इकबाल साहब, उन्होंने मुझे भेजी है। मैंने वो FIR अभी पढ़ी है, तो मुझे बड़ा ही अफसोस हुआ है कि मैंने कहा यार ये नाज़ी हुकूमत है, नाज़ी फ़ाशिस्ट हुकूमत है, हिटलर की हुकूमत है। ये आपने अगर किसी ने हिटलर नहीं देखा तो वो इमरान ख़ान को देख ले, किसी ने नाज़ी हुकूमत नहीं देखी तो वो इमरान ख़ान को देख ले। यानी कि सारी अक्सरियत वहाँ पे वो लेडीज़ हैं जिनके ऊपर FIR हुई है। नरगस है और ये उज़्मा बुखारी है, जितनी भी ये एक्टिव ख़वातीन हैं मुस्लिम लीग नून की, वो हैं। अच्छा जी, FIR क्या है कि जनाब ये आए हैं
انہوں نے وہاں تقریریں کی ہیں اور تقریروں کے بعد ان کی وجہ سے کرونا کی انہوں نے کرونا جو ہے وہ ان کی وجہ سے کرونا پھیلے گا، اور یہ انہوں نے یہ باتیں کی ہیں جی۔ کرونا کا SOPs کا خیال نہیں رکھا گیا، جس کی وجہ سے ان کے اوپر FIR کاٹ گئی 40۔ ان کی وجہ سے جی کرونا پھیلا ہے 40 آدمیوں کی وجہ سے۔ اور کل جو عمران خان تم نے تقریر کی ہے ادھر حافظ آباد میں، وہاں کرونا نہیں پھیلا۔ حافظ آباد میں جو آپ نے سوات میں جلسہ کیا ہے وہاں کرونا نہیں پھیلا، تو آپ کے خلاف تو کوئی FIR نہیں کسی نے کاٹی۔ کرونا کی ساری FIRیں بھی آپ نے گجرانوالہ جلسے کی بھی کاٹی تھی FIR۔ شرم کرو، شرم والی بات ہے کہ اتنی معمولی باتوں سے بھی تم جو ہے نا وہ انتقام کی بو آ رہی ہے تیرے اندر، انتقام کی بو۔ اور کل کی آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت بڑے وہ بلاول بھٹو والے بیان کے اوپر بھی وہ کر رہی تھی۔ میں تھوڑا سا وہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جی بلاول نے جو بیان دیا ہے کہ نواز شریف کا بیانیہ ہے، اور وہ اس کے اوپر مریم نواز نے کہا جی کہ وہ یہی ہمارا بیانیہ ہے۔ بلاول بھٹو نے کوئی ایسی بات نہیں کی، یہ حکومت ہے جو ہمیں تقسیم کرنا چاہتی ہے۔ لہذا ان کے بیان کے اوپر انہوں نے کہا یہ بالکل بلاول کا بیان ٹھیک ہے اور یہ صحیح بات انہوں نے کی ہے، ایسی انہوں نے کوئی قابل اعتراض بات کی نہیں۔ تو دوستو، یہ حکومت نفرت پھیلانے میں، یہ حکومت جھگڑے پھیلانے میں یہ آپ دیکھ لیں شہباز گل وغیرہ کوئی صلح جو انسان لگتے ہیں آپ کو، یہ کوئی اچھی بات کریں گے؟ وہ نکے دا ابا جو ہے فراز، وہ شبلی فراز، وہ آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی اچھی بات کر سکتا ہے؟ تو بڑے افسوس کی بات ہے، بڑے افسوس کی بات ہے۔ اس طرح کی FIRوں سے یار ان کو ابھی یہ سمجھ نہیں آئی کہ اس طرح کی FIRوں سے مسلم لیگ نون کے جذبات آپ نہیں روک سکتے۔ کیا ثناء اللہ کے آپ نے ختم کر دیے؟ جو ثناء اللہ نے کے اوپر آپ نے ہیروئن کا کیس ڈالا ہے، وہ ثناء اللہ صاحب باز آ گئے، اس نے توبہ طیب کر لی ہے، وہ اب کوئی کارروائی نہیں کر رہا؟ یا آپ نے جتنے بھی باقی سعد رفیق کے اوپر کیا کیا وہ خاموش ہو گئے ہیں، یا انہوں نے مسلم لیگ نون چھوڑ دی ہے؟ یہ ان کی بھول ہے عمران خان کی۔ اگر عمران خان کی پارٹی کے اوپر اس طرح کا کیا جائے نا، جس طرح یہ انتقامی کارروائی کر رہی ہے، تو اس کی پارٹی ہفتے کے اندر بکھر جائے، ہفتے کے اندر۔ کیونکہ یہ بھانمتی نے کنبا جوڑا، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا۔ تو یہ بالکل جو ہے نا یہ عمران خان خود سلپ ہو جائے، عمران خان خود سلپ ہو جائے، ایک FIR برداشت نہیں کر سکتا۔ اور یہ انشاءاللہ دن اس کو دیکھنے پڑیں گے۔ یہ ہم بتا دیں اس کو، میں وکیل ہوں، میں ان کو بتا دوں کہ جو یہ کارروائیاں کر رہا ہے اس کو اس کا حساب دینا پڑے گا۔ یہ بات مریم نواز صاحبہ نے بھی کہی ہے، اور یہ بات جو ہے سارے لوگ کہہ رہے ہیں۔ تو ہم ان کو شیم آن یو عمران خان کہ آپ نے 40 بندوں کے اوپر یہ کہہ کے پرچہ کروا دیا ہے کہ ان کی وجہ سے کرونا پھیل رہا ہے۔ انہوں نے SOPs پہ عمل نہیں کیا، اور اپنا حافظ آباد کا جلسہ اور ناکام جلسہ اور سوات کا جلسہ اس میں کوئی کرونا نہیں پھیلا، کیونکہ کرونا تیرا کزن ہے نا، کرونا تیرا کزن ہے۔ کرونا آیا ہی دوستوں ان کی وجہ سے ہے۔ یہ جتنے میں نے مودی، عمران خان اور وہ مکرون، یہ ٹرمپ، یہ ان کی وجہ سے کرونا آیا ہے۔ صحیح پوچھے مجھ سے صحیح پوچھے تو کرونا ان کی وجہ سے آیا ہے۔ تو انشاءاللہ جلدی ان سے اب نجات ملنا شروع ہو گئی ہے۔ ٹرمپ گیا ہے تو انشاءاللہ یہ ٹرمپ کا کزن جو ہے نا عمران خان، یہ بھی جائے گا انشاءاللہ، دیکھ لینا۔ آپ کو خوشخبری یہ قانونی ٹی وی دکھائے گا، اس کو سبسکرائب کر کے رکھیں۔ سب سے پہلے بریکنگ نیوز میں نے یہی بتانی ہے کہ عمران خان جو ہے نا بھاگ گیا۔